बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तालिबात। आज का हमारा मौजू है कालम निगारी की खसूसियात और इसकी अहमियत। इस लेक्चर को सुनने के बाद आप इस काबिल हो सकेगी कि जान सकें कि कालम क्या है, और इसका मकसद ये है कि अगर आपको सहाफ़त बतौर पेशा अपनाना पड़े तो आप कॉलम लिखने के काबिल हो सकें। कालम एक सहाफ़ती इज़हारिया है। सहाफ़त का लफ्ज़ सहीफ़े से निकला है, जिसका लुग़वी मतलब लिखा हुआ या रुदात है। गोया रुदात नवीसी या ऐसी तहरीर जिसमें रुदात या खबर पाई जाए सहाफ़त के ज़ुमरे में आएगी। रुदात नवीसी के ज़ैल में आम तौर पर आपबीती, सरगुज़श्त, रपोताज, मलफूज़ात, रोज़नामचा और ख़बरें आती हैं। सहाफ़त की जदीद तारीफ़ में ख़बरों में लिखना, कालम निगारी, फीचर निगारी, इंटरव्यू, रपोताज और रोज़नामे शामिल होते हैं। अगरचे ये तमाम चीज़ें सहाफ़त से मुतल्लिक़ हैं, लेकिन दौर जदीद में इनका शुमार भी अदब में होने लगा है। जहाँ तक कालम का ताल्लुक़ है, उसकी उम्र 1 दिन होती है, लेकिन जिन कालमों में अब अदबियत पाई जाती है वो कारी को तादेर मशहूर किए रखते हैं। कालम के लुग़वी मानी मीनार, खंबा, सतून या सफ़े का हिस्सा के हैं। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी पर कालम की तारीफ इन अल्फाज में दर्ज है: A regular section of a newspaper or magazine devoted to a particular subject or writer by a particular person। उर्दू में कालम निगारी एक मकबूल सिन्फ है। गुज़िश्ता चंद दहाइयों में सहाफ़त निगारी के फ़रोग़ के साथ साथ कालम के क़ारीन की तादाद में इज़ाफ़ा हुआ है। डॉक्टर वहीद खान कालम की मकबूलियत के हवाले से लिखते हैं: दौरे हाज़िर में कालम की सिन्फ ने बहुत मकबूलियत हासिल की है। इसकी एक वजह तो इस सिन्फ का मिजाज है जो बेतकल्लुफ़ी से इबारत है और जिससे इसकी मुतालगे में इज़ाफ़ा होता है। दूसरा सबब इस सिन्फ के दामन की वुसअत है, जिसमें हर मौजू को जाए बयां मिल जाती है। दौरे हाज़िर में हर मैदान में कालम नवीसी हो रही है, ताहम कालम इतनी वुसअत का हामिल नहीं हो सकता कि इसमें किसी मौजू के हवाले से मुकम्मल अदाद-ओ-शुमार और दीगर तनकीदी हवालाजात दिए जा सकें, क्योंकि ये चीज़ें कालम नगारी के लिए बारे गरा हैं और इससे कालम की बेतकल्लुफ़ी भी मजरू होती है। कालम ज़्यादातर एक मुस्तकिल उन्वान के तहत किसी अखबार की ज़ीनत बनता है, लेकिन बाज़ औक़ात ख़ुसूसी हवालों से भी कालम शाया किए जाते हैं। उर्दू में कालम का आगाज़ सहाफ़त के साथ ही हो गया था। इस हवाले से फौजिया चौधरी लिखती हैं: उर्दू में कालम नवीसी का आगाज़ यकीनन सहाफ़त के आगाज़ के साथ ही हो गया था, और सहाफ़त के फ़रोग़ के साथ ही खबर पर मुनासिब राय और तबसरे के लिए मुफीद तजर्बे के लिए कालम की ज़रूरत को महसूस किया जाने लगा। जो खबरों का दायरा वसी होता चला गया, कालम निगारी के मौजू में भी वुसअत आती गई। कालम निगार के औसाफ। कालम निगार का मुतालिया वसी होना चाहिए, फ़िक्र में गहराई और गहराई होनी चाहिए, यानी गहराई से मुराद कि उसमें डेप्थ हो, वो उसका मुशाहदा जो है वो तेज़ हो, और गहराई से मुराद के उसको हर चीज़ का अहाता करना आना चाहिए। कौमी और बैनुल अक़वामी मामलात पर नज़र होनी चाहिए, बात पुख्ता हो और दलाइल पर मुश्तमिल हो। एक अच्छे और बाकमाल कालम निगार में दर्ज झैल खूबियाँ होनी चाहिए। तहरीर मयारी और अंदाज तहकीकी हो। हर मौजू पर लिखने की खूबी होनी चाहिए। मुख्तलिफ शोबों का इल्म होना चाहिए। अमानतदारी और दयानतदारी के असूलों पर यकीन रखता हो, तासुब से बालातर। अखबार की पॉलिसी बुलंद फ़िक्र नज़र का मालिक हो। अंदाज़ तहरीर शगुफ्ता और महज़ब होना चाहिए, क्योंकि खुश्क तहरीरें जो हैं वो कारी को बोर कर देती हैं। सियासी नशेब फराज पर गहरी निगाह हो, दूरअंदेश और बुलंद निगाह हो। सहाफ़ती मैदान में वसी तअल्लुक़ात।
तालबात अब हम देखते हैं कि कॉलम नवीसी की अहमियत क्या है। दौरे हाजिर में कॉलम नवीसी बहुत अहमियत की हामिल है। हर अखबार में कॉलम मौजूद होता है। हर अखबार में कॉलम नवीस हालात हाज़िरा पर अपने ख्यालात का इजहार करते हैं। कॉलम नवीस ज़ाती तौर पर अपनी तहरीर की जिम्मेदारी कबूल करते हैं। माशरे के किसी भी पहलू को कॉलम का मौजू बनाया जा सकता है, अलबत्ता इसके लिए फ़हम और ज़का की ज़रूरत है। प्रोफेसर साबित सईद अपनी किताब फीचर, कॉलम और अदारिया में कॉलम की तारीफ करते हुए लिखते हैं, अखबार या रिसाले में किसी मुस्तकिल उन्वान के तहत लिखने वाले के नाम के साथ बाकायदगी से शाया होने वाली ऐसी मुनफरिद तहरीर कॉलम कहलाती है जिसमें ताज़ा हालात और वाक़यात के पस मंज़र में ज़िंदगी या माशरे के किसी एक या एक से ज़्यादा पहलुओं को मौजू बनाया गया हो। तालबात ज़्यादातर कॉलम किसी एक ही मौजू पर होता है और बाज़ औक़ात एक कॉलम में 2-3 चीज़ें जो हैं उन पर बहस की जाती है। इस तारीफ से कॉलम की दर्ज झैल खुसूसियात उजागर होती हैं। कॉलम अखबार या रसाले में शाया होने वाली तहरीर का नाम है। कॉलम मुस्तकिल उन्वान के तहत लिखा जाता है, बाकायदगी से शाया होता है, तहरीर के साथ लिखने वाले का नाम दर्ज होता है, तहरीर का असलूब मुनफरिद होता है, खा वो फ़काहिया हो या संजीदा, यानी चाहे वो मज़ाक से भरपूर हो या किसी सीरियस इशू पर लिखा गया हो, वजाहती हो या तजर्बाती तज्जियाती। ताज़ा हालात व वाक़यात असासी दर्जा रखते हैं। इंसानी ज़िंदगी और माशरे से मुतल्लक मौज़ूआत तलाश किए जाते हैं। ताहम कॉलम किसी भी सूरत में अव्वल ता आखिर बयानिया नहीं हो सकता। कॉलम का आगाज़ किसी बयान से शुरू किया जा सकता है, इसका इख्तिताम भी बयान पर हो सकता है, लेकिन जब तक कॉलम नगार अपने मखसूस अंदाज में तबसरा ना करते और तजरीदी, अलामती या बराह रास्त तरीके से अपने ख्यालात का रंग ना भर दे, उसके अंदर मकसदियत ना हो, उस वक्त तक वो कॉलम म्यारी कहलाने का हकदार नहीं है। तालबात अच्छा कॉलम वही होगा जिसके अंदर कोई मकसदियत पोशीदा होगी, जो कारी पर असर करेगा, जो माशरे में तब्दीली लाएगा। कॉलम निगारी को देखा जाए तो उसकी बहुत सी इकसाम हैं। इनमें से चंद मशहूर इकसाम दर्ज झैल हैं: अदबी कॉलम, नफ्सियाती कॉलम, दीनी कॉलम, मुआशी कॉलम, खेलों का कॉलम, कानूनी कॉलम, तिब्बी कॉलम, इल्म नजूम का कॉलम, सियासी कॉलम, मज़ाहिया या फ़काहिया कॉलम। अदबी कॉलम। तालबात आप लोग अदब के स्टूडेंट्स हैं और आप लोग जानते हैं कि अदब की तहरीर कैसी होती है। तो अदबी कॉलम जो है वो अदब से मुतल्लक किसी किताब या किसी तहरीर पर लिखा जाता है। इसमें अदब से मुतल्लिका मसाइल को भी अदबी अंदाज में पेश किया जा सकता है। वहीदुर रहमान अदबी कॉलम के बारे में लिखते हैं, अदबी कॉलम से मुराद अखबार में शाया होने वाली वो बेसाख्ता तहरीर है जिसका मौजू सरासर अदबी हो। जाहिर है कि मौजू के साथ साथ उसका असलूब भी अदबियाना होना चाहिए। अदबी असलूब और अदबी मौजू के इम्तजाज व इश्तराक से जो तहरीर वजूद में आती हैं, इन्हें सहाफ़त नहीं अदब का हिस्सा शुमार करना चाहिए। नफ्सियाती कॉलम। इन कॉलमों में इल्म नफ्सियात की रोशनी में लोगों के मसाइल का जायजा लिया जाता है। दीनी कॉलम। दीन से मुतल्लक अदबी आगाही, अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर के इबलाग और बाज़ दीनी मसाइल के मुतल्लक पुरमग़ज़ मुबाहस इस तरह के कॉलमों में पेश किए जाते हैं। इक्तिसादी या मुआशी कॉलम। ये कॉलम ज़्यादातर माहिर इक्तिसादियात लिखते हैं। इसमें अदाद व शुमार के हवाले से बात की जाती है। बाज़ कॉलम मुआशी जायज़े पर मुश्तमिल होते हैं। इस तरह के कॉलम इक्तिसादी पॉलिसी मुतय्यन करने में मुआवन साबित होते हैं। इसके अलावा उनकी बदौलत मुल्क की इक्तिसादी तरक्की की रफ्तार का भी जायज़ा लिया जाता है। कॉलम की एक मशहूर किस्म खेलों का कॉलम है। हर शख्स को खेलों से मोहब्बत है। ये कॉलम मुख्तलिफ किस्म के खेलों के मुकाबला जात पर लिखे जाते हैं। इनमें कौमी टीम के इंतखाब पर तनकीद व तहसीन की जाती है। खेलों के मुकाबला जात में शानदार फतह पर खिलाड़ियों को शानदार तरीके से खराज तहसीन
اور شکست پر ان کی اصلاح کے نقطہ نظر سے ان کی تنقید کی جاتی ہے۔ یہ کالم کھیلوں سے متعلق ارباب اختیار کو بھی اپنے محاسبے کا موقع فراہم کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کھیلوں کے متعلق قارئین کی معلومات میں اضافہ ہوتا ہے۔ قانونی کالم۔ یہ کالم قانون سے دلچسپی رکھنے والا شخص لکھ سکتا ہے۔ لوگوں کو قانونی مسائل اور ان کے حل کے متعلق معلومات ان کالموں میں درج ہوتی ہے۔ طبی کالم۔ یہ کالم زیادہ تر مشاورت یا سوال و جواب کے انداز میں ہوتے ہیں۔ صحت سے متعلقہ امور پر ان کالموں میں بحث کی جاتی ہے۔ لوگوں کو صحت کے بنیادی معاملات سے آگاہ کیا جاتا ہے۔ علم نجوم کا کالم۔ یہ کالم زیادہ تر علم نجوم سے متعلق ہوتے ہیں۔ اس میں قارئین کو ستاروں کے علم سے آگاہ کیا جاتا ہے، یا آپ کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا، یا سال رواں اور ستاروں کی چال کے حوالے سے یہ بات کی جاتی ہے۔ نحس اور نیک ایام کے متعلق بھی بتایا جاتا ہے۔ کالم کی ایک قسم سیاسی کالم ہے۔ سیاسی کالم بھی قارئین کے لیے دلچسپی کا باعث بنتے ہیں۔ ان کالموں میں سیاست کے نشیب و فراز سے آگاہ کیا جاتا ہے۔ سیاسی شخصیات کے اعمال و افکار پر بحث کی جاتی ہے۔ ان کالموں کے ذریعے مختلف مسائل کو بھی سیاسی شخصیات کے سامنے لایا جاتا ہے۔ مختلف منصوبوں کے کارآمد یا ناکام ہونے کے حوالے سے بھی باتیں ان کالموں کا حصہ ہیں۔ ان کالموں کو بھی ادب میں شامل کیا جاتا ہے۔ مزاح یا طنز کے انداز میں سماجی ناہمواریوں پر بات کی جاتی ہے، جس سے بات ناگوار محسوس نہیں ہوتی۔ ڈاکٹر انور صدیق لکھتے ہیں، طنزیہ، مزاحیہ یا فکاہیہ کالم کا مقصد روزمرہ کی سماجی زندگی کو سنگلاخیت سے نجات دلانا اور ناظرین کو واقعات و حادثات کی بو العجبی پر چند لمحوں کے لیے مسرت فراہم کرنا ہے۔ اردو میں صحافت کا آغاز کسی حد تک اودھ پنت سے ہی ہوا۔ اودھ پنت کے لکھنے والوں میں منشی سجاد حسین کی ادارت میں شائع ہونے والے اس اخبار نے بہت سے کالم نگار پیدا کیے۔ تربون ناتھ ہجر، رتن ناتھ سرشار، مچھو بیگ ستم ظریف اور احمد علی شوق نے زیادہ تر طنزی انداز میں لکھا۔ آزادی سے قبل کے اخبارات میں بھی اس روایت کو مولانا عبد المجید سالک، چراغ حسن حسرت، حاجی لکلک اور مظفر احسانی نے پروان چڑھایا۔ آزادی کے بعد اگرچہ اس نو کے کالم لکھے، لیکن یہ کالم مزاح نگاری میں سماجی تفریح مہیا کرنے تک محدود تھے۔ احمد ندیم قاسمی کے فکاہیہ کالم کی ابتدا کثیر کسیاری سے ہوئی۔ انہوں نے پنت دریا اور عنقا کے نام سے اخباری کالم لکھے۔ عطاء الحق قاسمی کے کالموں کے مجموعے روزن دیوار سے قند مقرر اور عطائیہ چھپ چکے ہیں۔ انتظار حسین کے کالموں میں تہذیبی اور ادبی موضوعات کو اہمیت دی جاتی ہے۔ ان کالموں میں بھی انہوں نے دھیمے لہجے میں طنز کا وار کیا ہے۔ دور حاضر میں مزاحیہ اور فکاہیہ کالموں کو زیادہ شہرت مل رہی ہے۔ اردو کالم نے ایک 1.5 صدی کے عرصے میں ملک کے معاشرتی رجحان کی تشکیل میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ کالم کہ جس کی زندگی صرف ایک دن کی ہوتی تھی، اب انہی کالموں کی صدائے بازگشت کئی دن تک سنائی دیتی ہے۔ اردو کالم اپنے بے ساختہ انداز اور متنوع موضوعات کی وجہ سے روز بروز ترقی کر رہا ہے۔ طالبات، آپ کو بتاتی چلوں کہ اخبار میں جہاں قارئین خبریں پڑھتے ہیں، وہاں کالم کو بہت ذوق و شوق سے پڑھا جاتا ہے۔ چاہے وہ کالم سیاسی ہوں، چاہے مزاحیہ ہوں یا معاشرتی موضوعات پر ہوں، ان سب میں قارئین کی دلچسپی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ طالبات، ابھی تک آپ لوگ جان چکے ہیں کہ کالم کیا ہوتا ہے، کالم نگار کی خصوصیات کیا ہونی چاہیے اور کالم کس طرح لکھا جاتا ہے۔ طالبات، میں نے کہا کہ آپ کو مثال کے طور پر ایک کالم نگار کا تعارف کروا دیا جائے اور ان کے ایک کالم پر بحث کی جائے، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ کالم نگار کس طرح سے اپنی تعلیم مکمل کرتے ہیں اور کس طرح سے وہ صحافت کے میدان میں قدم رکھتے ہیں۔ تو ایسے ہی ایک کالم نگار حسن نثار ہیں۔ حسن نثار
ایک کامیاب پاکستانی کالم نگار، صحافی اور تجزیہ کار ہیں۔ وہ اپنے کالم چوراہا کے لیے مشہور ہیں، جسے وہ جنگ گروپ کے لیے لکھتے ہیں۔ وہ اپنے سیدھے اور مضبوط موقف کے لیے مشہور ہیں۔ حکمرانی میں تبدیلی لانے کے لیے اپنے انقلابی افکار کی وجہ سے بھی وہ مشہور ہیں۔ آپ 5 جولائی 1951 کو فیصل آباد میں پیدا ہوئے۔ حسن نثار نے پنجاب یونیورسٹی لاہور سے صحافت اور معاشیات کی تعلیم حاصل کی۔ حسن نثار نے اپنے پیشہ ورانہ کیریئر کا آغاز بطور صحافی 1972 میں کیا تھا۔ وہ اپنا کالم چوراہا کے لیے مشہور ہیں۔ ابھی تک انہوں نے جو بھی کالم لکھے ہیں ان کا نام چوراہا کے زیر اثر آتا ہے۔ چوراہا کے عنوان سے ان کا ہر کالم جو ہے وہ اخبار میں شائع ہوتا ہے۔ حسن نثار نے بطور صحافی پہلے اپنے کیریئر کا آغاز کیا۔ بعد ازاں وہ 2008 میں جیو نیوز پر ٹی وی ٹاک شو میرے مطابق کے سیاسی مبصر بن گئے۔ حسن نثار نے 2017 میں ایک کتاب کالے کول لکھی تھی، اور جو ان کی اہم مقبولیت ہے وہ ان کے کالموں کی وجہ سے ہے، اور کالم چوراہا جیو کے مختلف جلدوں میں اب تک چھپ۔ حسن نثار ایک اچھے شاعر اور ناول نگار بھی ہیں۔ انہوں نے آدھی ملاقات جیسے بہت سے ناول لکھے اور شاعری کی کتاب پچھلے پہر کا چاند بھی لکھی۔ حسن نثار پاکستان کے ایک مشہور کالم نگار اور ثقافتی نقاد ہیں۔ ان کے تیز اور دلچسپانہ تبصرے انہیں ایک متنازع شخصیت بنا دیتے ہیں۔ انہوں نے اپنے نمایاں کیریئر میں بے حساب باتوں کو بے بنیاد کر دیا۔ وہ کبھی بھی دباؤ کے سامنے نہیں جھکے۔ ان کے متنازع نظریات کے باوجود وہ پاکستان میں کافی حد تک مشہور ہیں، اور حیرت کی بات یہ ہے کہ یہاں تک کہ پاکستان میں ہی نہیں بلکہ ہندوستان میں بھی ان کے مداحوں کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ طالبات حسن نثار کے بارے میں آپ جان چکے۔ حسن نثار کا تعلق فیصل آباد سے ہے، اس لیے میں نے ضروری سمجھا کہ فیصل آباد ہی کی ایک شخصیت سے آپ کا تعارف کروایا جائے اور آپ کو بتایا جائے کہ کس طرح سے انہوں نے کالم نگاری کو لمحہ بے لمحہ عروج تک پہنچایا۔ چوراہا کے نام سے کالم لکھنے والے حسن نثار اب اپنی صحافتی میدان میں بلندیوں کو چھو رہے ہیں۔ ان کا چند دن پہلے ایک کالم شائع ہوا جس کا نام تھا قرضے سے کرونا تک۔ اس کو دیکھتے ہیں کہ وہ کس طرح کا کالم ہے اور اس میں حسن نثار نے کس موضوع پر بات کی ہے۔ طالبات، جیسے آپ جانتی ہیں کہ آج ہمیں ایک وبائی مرض کرونا کا سامنا ہے، تو اس حوالے سے حسن نثار نے اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے اور بہت گہرائی کے ساتھ بات کی ہے۔ لکھتے ہیں، کسی اور کے بارے میں تو ظاہر ہے میں کچھ کہنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں کہ آپ نے یا کسی اور نے کیا محسوس کیا، لیکن اپنے وزیر اعظم کا یہ اپیل نما بیان پڑھ کے مجھ پر جو گزری بیان نہیں کر سکتا۔ میں کوئی قادر الکلام قسم کا کالم نگار نہیں، لیکن اچھا خاصا وادی سا گزارا کر لیتا ہوں۔ فالوورز بھی ماشاءاللہ ملینینز میں ہیں، لیکن ایسی سچویشن کا سامنا کم ہی رہا کہ اپنی کیفیت کو بیان کرنے کے لیے لفظ نہ مل رہے ہوں۔ اس لیے بغیر کسی تبصرے کے صرف وزیر اعظم کا بیان ریپروڈیوس کرتے ہوئے اتنا ہی کہوں گا کہ یہ ہے ہماری 72 سالہ کل کمائی کہ عمران خان جیسے شخص کو بھی کہنا پڑا ترقی یافتہ ممالک پاکستان جیسے ممالک کے قرضے معاف کرنے پر غور کریں۔ میں مسلسل سوچ رہا ہوں کہ پاکستان جیسے ممالک کیسے ہوتے ہیں اور پاکستان جیسے سے مراد کیا ہے۔ ملک میدانوں، پہاڑوں، صحراؤں، دریاؤں، جنگلوں، سمندروں، بیابانوں، کھیتوں، کھلیانوں وغیرہ کا مجموعہ ہی نہیں ہوتے، بلکہ ان کی اصل اور حقیقی شناخت وہاں کے شہری ہوتے ہیں۔ کسی بھی ملک کا بنیادی تعارف اس کے باسی ہوتے ہیں۔
बुजगाम फहम के नज़दीक पाकिस्तान का मतलब है पाकिस्तानी, यानी मैं और आप, क्योंकि जोग्राफिया और जियोलॉजी वगैरह तो ना कर्जे लेते हैं ना चुकाते हैं, ना ही इन्हें कर्जे माफ़ कराने में दिलचस्पी होती है। तो मेरे नज़दीक वज़ीर आज़म की इस दर्दमंदाना अपील का मतलब ये है कि तरक्की याफ्ता ममालिक के अवाम हम पाकिस्तानियों के कर्जे माफ़ करने पर गौर करें। तो मुझे अरबी ज़ुबान का वो मुहावरा याद आता है जिसका फ्री स्टाइल तर्जुमा कुछ यूँ होगा, मकरूज़ ज़िबा किए गए जानवर की मानित होता है। फिर वो बात भी याद आती है कि देने वाला हाथ लेने वाले हाथ से बेहतर होता है, ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बदतर होता है। फिर अपने ही एक माहिर इक़्तिसादियात साबिक़ वज़ीर आज़म भी याद आता है जिसका नाम गालिबन मोहम्मद अली था। उसने अशरों पहले कहा था कि अगर कर्जों का कल्चर चढ़ निकला तो नौबत वहां तक पहुंच जाएगी कि कर्जे चुकाने के लिए भी कर्जे लेने पड़ेंगे। चश्मे बददूर हमने ये हदफ हासिल कर लिया, जिसके नतीजा में आज हमारे वज़ीर आज़म को सरेआम से भी कुछ आगे जाकर ये कहना पड़ा कि तरक्की याफ्ता ममालिक पाकिस्तान जैसे ममालिक के कर्जे माफ़ करने पर गौर करें। तालबात लम्हा फ़िक्रिया है। आप लोग जानते हैं कि जो कौमें कर्जे लेती हैं वो दूसरों के एहसान तले परवरिश पाती हैं, उनकी ना कोई खुदी होती है ना उनमें कोई एतमाद होता है। तालबात ये कॉलम एक ऐसा कॉलम है जो हमें सोचने पर मजबूर करता है कि हम पाकिस्तानी जिनमें हर तरह की सलाहियत मौजूद है, हम क्यों पीछे हैं, हमने गौर करना है। कॉलम की तरफ आगे बढ़ते हैं। वज़ीर आज़म का बयान कि तरक्की याफ्ता ममालिक पाकिस्तान जैसे ममालिक के कर्जे माफ़ करने पर गौर करें। कहीं इसका मतलब तो नहीं कि ऐसा हो जाने के बाद हम 0 मीटर और ताज़ा दम होकर नए सिरे से कर्जे लेने के बाद फिर से किसी कोरोना वायरस का इंतज़ार करें ताकि इसकी बुनियाद पर एक बार फिर कर्जे माफ़ कराने जैसी दरख्वास्त दाग सकें। सहेली तेरा बांकपन लुट गया आईना तोड़ दे, 20 मिली नगमे मेरे कानों में गूंज रहे हैं, लेकिन इनमें से किसी एक का हवाला देने की हिम्मत नहीं। हम अगर अपनी इज्तिमाई आप बीती लिखें तो मुनासिब तरीन उन्वान होगा कर्जे से कोरोना तक। इससे आगे मेरे पर जलते हैं, इसलिए अपने प्रोड्यूसर फारूक की एक अवारा सी नज़म पर कालम तमाम करता हूँ। नून मीम राशिद की से माजरत के साथ, कोरोना तो तुम भी हो, कोरोना तो हम भी हैं, कोरोने तो हम सब हैं। जुल्म भी कोरोना है, ज्यादती भी कोरोना है, हक तलफी भी कोरोना है, भूख भी कोरोना है, भीख भी कोरोना है, कर्ज भी कोरोना है, बेकारी भी कोरोना है, कारोकारी भी कोरोना है, कब्जा भी कोरोना है, रिश्वत भी कोरोना है, बदकिरदारी भी कोरोना है। तालबात देखें कितने दुखी दिल से वो हर बात को कोरोना कह रहे हैं। कोरोना क्या है? एक वबाई मर्ज है। और आप देखें कि इन 70 सालों में पाकिस्तान अभी तक अपने पांव पर खड़ा नहीं हो सका। इसकी क्या वजह है? इसलिए कि इसी तरह के वबाई अमराज, रिश्वत, भीख, कर्ज, बेकारी, कारोकारी, कब्जा, इन तमाम वबाई अमराज ने हमारे मुल्क को दीमक की तरह चाट के रख दिया है। कोरोना की वबा तो अब आई जिसकी वजह से हमने अपने कर्ज माफ़ कराने पर गौर करना शुरू कर दिया, लेकिन हम तो कशकोल लिए बैठे हैं। हमारी तो कोई खुदी ही नहीं है। हमारे नौजवान जिनमें सलाहियतें होती हैं बाहर के ममालिक में जा रहे हैं, कोई अपने मुल्क के लिए नहीं सोचता। ये लम्हा फिक्रिया है। फिर हसन निसार इन्हीं बातों को आगे बढ़ाते हैं, कहते हैं कि सिर्फ ये बीमारी, ये वायरस जो कि एक वबाई मर्ज है, सिर्फ यही कोरोना नहीं है, बल्कि देखें उनसे हम नहीं डरते। बदमाशी भी कोरोना है, गंदगी भी कोरोना है, तजावुजात भी कोरोना है, कम तोलना भी कोरोना है, मिलावट भी कोरोना है, इसराफ भी कोरोना है, नमूदो नुमाइश भी कोरोना है, जहालत भी कोरोना है, जाली वोट भी कोरोना है, ज़ख़ीरा अंदोज़ी भी कोरोना है, करप्शन भी कोरोना है, कमीशन भी कोरोना है, किकबैक भी कोरोना है, टीटी भी कोरोना है। इनसे हम नहीं डरते। कोरोना तो प्रोटोकॉल भी है,
کرونا تو کشکول بھی ہے، کرونا تو ہڈ حرامی بھی ہے، کرونا تو کام چوری بھی ہے، کرونا تو سینہ زوری بھی ہے، ان سے ہم نہیں ڈرتے۔ جا سخیا راہ خدا، تیرا اللہ ہی بوٹا لاوے گا۔ آخر میں حسن نثار اللہ تعالیٰ سے دعا کو ہیں کہ ہم میں اتنی بیماریاں ہیں، یعنی یہ کرونا کا وائرس تو اب آیا، لیکن دیکھیں کہ ہم کس طرح سے اپنے ملک کو نقصان پہنچاتے ہیں اپنے ذاتی فائدے کے لیے، اپنی نمود و نمائش کے لیے۔ یہ ذخیرہ اندوزی کیا ہے، یہ اسراف کیا ہے، یہ گندگی کیا ہے، یہ ملاوٹ جو ہم کر رہے ہیں، یہ جو ظلم و زیادتی کرتے ہیں، یہ سب ایک وبائی مرض کی طرح ہمیں چمٹے ہوئے ہیں۔ ہم نے ان سے چھٹکارے کا نہیں سوچا۔ تو آخر میں وہ پھر یہی کہتے ہیں کہ کیونکہ یہ پاکستان ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے ہی بنایا تھا، کہتے ہیں کہ ان سب چیزوں سے ہم نہیں ڈرتے، تو اللہ ہی ہے کہ اس قوم کا بھلا کر دے، اللہ ہی ہے کہ اس پاکستان کے اس پودے کو پروان چڑھا دے۔ طالبات، آپ لوگوں کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے۔ اسی طرح کے حسن نثار ایسے ہی کالم لکھتے ہیں، اس طرح سے بہت سے بڑے بڑے کالم نگار ہیں جنہوں نے بہت سے کالم لکھے ہیں، اور انہوں نے معاشرے میں تبدیلیاں لے کر آئے ہیں۔ تو طالبات، آپ نے بھی ایسا ہی بننا ہے۔ آگے اگر آپ بطور صحافت اس پیشے کو اپناتی ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے پاس ذخیرہ الفاظ ہو، آپ کا مشاہدہ وسیع ہو، آپ کی کرنٹ افیئرز پہ نظر ہو، آپ کو حالات حاضرہ کا پتہ ہو، اور تاکہ آپ میں امانت داری اور دیانت داری ہو، تاکہ آپ بے باکی سے جو بھی موضوع ہو اس پر لکھ سکیں، اس پر ڈٹ سکیں۔ پاکستان کا مستقبل نوجوانوں کے ہاتھ میں ہے، اور مجھے امید ہے کہ ہمارے یہ نوجوان ہمیں مایوس نہیں کریں گے۔